बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन गिरामी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की कब्र को लेकर बहुत सारी बातें की जाती हैं और बहुत सारे सवालात पूछे जाते हैं। इन सवालात में सबसे अहम सवाल ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ पर मौजूद है। फिर क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का रोज़ा इस दुनिया में मौजूद है? अगर है तो कहाँ है? फेसबुक पर कुछ तस्वीर मिलती हैं जिन पर लिखा हुआ होता है कि आदम अलैहिस्सलाम की कब्र है। क्या उनको सही माना जा सकता है? अगर ये बात सही है तो सवाल ये है कि तूफ़ान नूह के बाद भी वो रोज़ा सलामत रहा होगा? बाद में उसकी पहचान किसने की? क्या तूफ़ान नूह में काबा मिट गया था? अगर जवाब हाँ है तो बाद में किसने और कैसे बनाया? इसके साथ साथ ये सवाल भी किया जाता है कि वफ़ात के बाद आपके जिस्म खाकी के साथ क्या हुआ और इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की लाश चुराने की साजिश क्यों रचाई। आज की इस वीडियो में इन तमाम तर सवालात का जवाब दिया जाएगा और इन तमाम तर सवालात का जवाब देते हुए सबसे पहले तो इस जिन्नात की सरकशी और शैतान और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जो आपसी जो ताल्लुक़ था, ये यूँ कह लीजिए कि जो शैतान का हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से जो हसद वाला ताल्लुक़ था, उसके बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। नाज़रीन गिरामी, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में सबसे पहले जिन्नात को आबाद किया, मगर उनकी सरकशी और फसाद के बायस फरिश्तों की अफवाज भेजकर उन्हें समंदर बुर्द कर दिया और इस तरह ज़मीन के असल हकदार यानी हज़रत इंसान के आबाद होने की राह हमवार हुई। कुरान करीम में अल्लाह अज़्वजल इस किस्से की इब्तिदा अपने और फरिश्तों के माबैन होने वाले एक मुकालमे से करते हैं, जब वो ऐलान करते हैं मैं ज़मीन में अपना खलीफा नायब बनाने वाला हूँ। फरिश्ते जवाब में फरमाते हैं क्या तू ज़मीन में ऐसा नायब बनाना चाहता है जो फसाद फैलाए और खून बहाए, हालांकि हम तेरी हम्द के साथ तस्बीह और तेरी पाकी बयान करते हैं। जवाब में अल्लाह ताला ने फरमाया मैं जो कुछ जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फिर खनखनाती मिट्टी से एक पुतला बनाया जाता है और फरिश्तों को इस बात का भी हुक्म दिया जाता है जब मैं इसे मुकम्मल कर लूँ और संवार लूँ और इसमें रूह फूंक दूँ तो तुम इसके सामने सजदा रेज़ हो जाना। इस मिट्टी के बारे में भी एक नहायत हसीन रिवायत मिलती है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से मरवी है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाने का फ़ैसला किया तो फरिश्तों को हुक्म हुआ कि ज़मीन से मिट्टी लाओ। पहले हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फिर हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम गए, मगर ज़मीन उनसे कहती है कि मैं अल्लाह की पनाह में आती हूँ कि तुम मुझसे कुछ कम करे या मुझे नुकसान पहुँचाए। दोनों आकर अल्लाह पाक को बताते हैं। आखिर में हज़रत इज़राइल जाते हैं और ज़मीन की इसी बात का जवाब कुछ यूँ देते हैं कि मैं भी अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि उसके दिए हुए हुक्म की बजावरी न करूँ। फिर मुख्तलिफ़ रंगों की मिट्टी लाकर हाजिर करते हैं। इस मुख्तलिफ़ रंग की मिट्टी से हमारी तख्लीक दरअसल ज़ात पात और रंग कौम के बनाए हुए उसूलों की सख्त नफ़ी करती है और इस बात की खुली गवाही देती है कि अल्लाह के नज़दीक तुम में से बेहतरीन तक़वा वाले हैं, ना कि अजमी या अरबी। चंद रिवायात में आता है कि वह पुतला काफ़ी अरसे तक बेजान पड़ा रहा। इब्लीस जब वहाँ से गुजरता था तो उससे मुखातिब होकर कहता कि तुम एक अजीम काम के लिए पैदा किए गए हो। फिर जब मुसव्वरे कायनात इंसान का ह्यूला मुकम्मल कर लेते हैं और ख़ाक के पुतले में रूह डाल दी जाती है तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक मुकम्मल होती है। चंद रिवायात में आता है कि जब आपके अंदर रूह फूंकी गई तो आपको होश आते ही एक छींक आई। फरिश्तों ने आपसे कहा कि कहो अल्हम्दुलिल्लाह, और आपके अल्हम्दुलिल्लाह के जवाब में अल्लाह अज़्वजल फरमाते हैं कि तुम पर अल्लाह का रहम हुआ। फिर आपको हुक्म हुआ कि जाकर फरिश्तों से मिलो। फरिश्तों ने आपको देखकर अस्सलामु अलैकुम कहा तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए आदम, ये आज से तुम्हारे तस्लीमात हैं। यूँ दो अहम सबक बनी नौ इंसान को आफरीनश पर ही सिखा दिए जाते हैं। एक ये कि जैसे इब्तिदा में ही एक नाखुशगवार कैफियत का सामना करना पड़ा छींक की सूरत में, इसी तरह तुम्हारी ज़िंदगी में हर किस्म के मसाइब आएंगे जिसके जवाब में सब्र के साथ अल्लाह की सना और शुक्रगुजारी की रविश इख्तियार कर दी है। इसी तरह यह भी सिखाया गया कि बाकी नौ के साथ कैसा ताल्लुक़ रखना है। ये शुरू में ही बता दिया गया कि ए बनी आदम, तुम अमन व सलामती फैलाने के लिए भेजे गए हो, इसलिए तुम्हारे इब्तदाई कलमात हमेशा सलाम पर मबनी होने चाहिए। उसके बाद अल्लाह ताला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अशिया के नाम सिखाते हैं और फरिश्तों के सामने उन्हें हाजिर करके फरिश्तों से उन अशिया का पूछते हैं तो फरिश्ते कहते हैं कि रब तू पाक है, इस बारे में हमारा इल्म कुछ नहीं, हमें तो बस इतना ही मालूम है जितना इल्म तूने हमें दिया है।
پھر حضرت آدم علیہ السلام سے پوچھا جاتا ہے تو وہ جھٹ نام بتا دیتے ہیں۔ اب باری تعالیٰ فرشتوں کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے؟ پھر سب کو حکم ہوتا ہے کہ آدم کے سامنے سجدے میں گر پڑو، اور تمام فرشتے سجدے میں گر پڑتے ہیں سوائے ابلیس کے۔ ابلیس کے بارے میں ہم واقف ہیں کہ دراصل جنات میں سے تھا جو اپنے زہد و عبادت کی بنیاد پر اعزازی طور پر فرشتوں والے کام پر فائز ہو گیا تھا۔ اس باغی حرکت پر اللہ تعالیٰ جلال میں ابلیس سے دریافت کرتے ہیں کہ تمہیں یہ سجدہ نہ کرنے سے کس چیز نے روکا؟ تو وہ ملعون کہنے لگا کہ میں اس انسان سے بہتر ہوں، اے رب تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اس انسان کو مٹی سے۔ لمحہ بھر کا تکبر، وہ بھی خالق کائنات کے سامنے اس کے تمام کیے کرائے پر پانی پھیر گیا، اور وہ رذیل اپنے منصب سے فارغ ہو گیا اور دربار سے نکال دیا گیا۔ باری تعالیٰ کا حکم ہوا، تواتر یہاں سے تو اس لائق نہیں کہ تکبر کرے، یا یہاں پس باہر نکل تو ذلیل ہے۔ تو وہ ملعون روز قیامت تک کی مہلت یعنی زندگی مانگتا ہے جو اسے دے دی جاتی ہے۔ پھر وہ اپنی مہلت مانگنے کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، میں بھی لوگوں کے لیے تیری سیدھی راہ پر بیٹھوں گا، پھر ان پر آؤں گا، ان کے سامنے سے اور ان کے پیچھے سے اور ان کے دائیں سے اور ان کے بائیں سے، اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائے گا۔ یوں شیطان دربار سے نکالا جاتا ہے، اور ادھر حق تعالیٰ حضرت آدم علیہ السلام کی نسل سے تمام آنے والے بنی نوع انسان کی ارواح کو جمع کر کے عہد لیتے ہیں کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہم سب نے اس سوال کا جواب یک زبان ہو کر دیا تھا، کیوں نہیں ہے رب؟ ہم اس بات پر گواہ ہیں۔ اس وقت حضرت آدم علیہ السلام تمام انسانوں کو دیکھتے ہیں، انہیں آنے والے انبیاء کی ارواح الگ سے چمکتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، مگر آپ کو اس بات پر حیرانی ہوتی ہے کہ تمام انسان ایک جیسے نہیں، اپنے رنگ و روپ اور نسب میں سب سے الگ ہیں۔ وہ باری تعالیٰ سے دریافت کرتے ہیں کہ اللہ تو نے ان سب کو یکساں کیوں نہیں بنایا؟ جواب آتا ہے کیونکہ مجھے اپنے بندوں کی طرف سے شکر گزاری بہت عزیز ہے۔ تو اس سوال کا جواب کہ ابلیس ملعون نے حضرت آدم علیہ السلام کی لاش چرانے کی سازش کیوں رچائی، اس بات میں واضح طور پر میسر آ سکتی ہے، مل چکی ہے کہ جب بھی ابلیس کو یہ بات یاد آتی ہے کہ اسے سجدہ کرنے کے لیے کہا گیا تھا تو اس کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں۔ اور آپ کو یہ بات تو اس واقعے سے مکمل طور پر معلوم ہو گئی کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ حکم دیا تھا کہ تم سجدہ کرو تو سجدہ نہیں کیا جب ملعون نے، تو اس ملعون نے کہا کہ میں اس انسان سے بہتر ہوں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے دھتکار دیا۔ اس دھتکار کی وجہ سے تمام تر باتیں، چاہے وہ حابیل قابیل کا معاملہ ہو، ان کی لڑائی کا معاملہ ہو، اس کے بعد انسانوں کو گمراہ کرنے کا معاملہ ہو، یا حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کو چوری کرنے کا معاملہ ہو، جسم مبارک کو چوری کرنے کی معاملہ ہو، یہ جو تمام تر سازشیں اور تمام تر باتیں ہیں یہ ابلیس کے اسی حسد کی بنا پر ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا حضرت آدم علیہ السلام کی جو قبر مبارک ہے وہ موجود ہے، اور اگر موجود ہے تو کہاں پر ہے؟ تصاویر پر جو بات کی جاتی ہے وہ کیا، اور کیا طوفان نوح میں کعبہ مٹ گیا تھا؟ یہ تمام تر باتیں اب آپ کو بتا دیتے ہیں۔ جب حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کا انتقال ہوا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرشتوں کو لے کر نماز جنازہ پڑھائی اور مسجد خیف میں دفن کر کے ان کی قبر کو لوگوں سے پوشیدہ کر دیا۔ یہ ایک پہلا قول ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تدفین کے تعلق سے متعدد اقوال ملتے ہیں۔ پھر فرمایا کہ ہندوستان کے قریب سری لنکا میں دفن کیے گئے، پھر فرمایا کہ مکہ مکرمہ میں جبل ابی قبیس میں دفن کیے گئے ہیں۔ پھر یہ ذکر آیا ہے کہ تمام تر جو تصاویر آ رہی ہیں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ پھر فرمایا کہ جب طوفان نوح کے موقع پر پوری زمین سیلاب میں غرق ہو گئی تھی تو بیت اللہ شریف بھی سیلاب کی زد میں غرق ہو گیا تھا، اور بیت اللہ ایک سرخ تودہ اور ٹیلے کی شکل میں رہ گیا تھا۔ پھر جب اللہ نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بیت اللہ کی علامت اور نشانات بتلا دیے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کی تعمیر فرما کر اس کا حج فرمایا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد ہر نبی نے حج کیا۔ واللہ تعالی عالم وما علینا الا البلاغ المبین۔